बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सलीम और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल टेक विद उर्दू की एक और न्यू वीडियो। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, अगर आप ओमान में रहते हैं तो आप बेहतर जानते होंगे कि 2019 से पहले ओमान की कौमियत हासिल करने का क्राइटेरिया काफ़ी मुश्किल था। लेकिन अब 2019 में आज से कुछ दिन पहले टाइम ऑफ ओमान में एक आर्टिकल छपा था 16 जून को, और उस आर्टिकल में ओमान की कौमियत यानी नेशनैलिटी हासिल करने के बारे में एक मुकम्मल क्राइटेरिया बताया गया था। अगर आप भी दिलचस्पी रखते हैं ओमान की कौमियत, ओमान की नेशनैलिटी हासिल करने के लिए या फिर इस क्राइटेरिया को जानने के लिए, तो आप इस वीडियो को आखिर तक लाजम देखें, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं इस वीडियो में ओमान की नेशनैलिटी, ओमान की कौमियत हासिल करने का मुकम्मल क्राइटेरिया 2019 का, और वो भी टाइम ऑफ ओमान के आर्टिकल के बिल्कुल मुताबिक। और दोस्तों, वीडियो की मजीद तफसील तक जाने से पहले आपसे एक छोटी सी अर्ज़ा है कि अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल टेक विद उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको मजीद ऐसी ही अच्छी और मालूमाती वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल के पहले से ही सब्सक्राइबर हैं तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों, आप जैसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इसके साथ में एक बेल का बटन भी आएगा। आपने बेल के बटन के ऊपर प्रेस करके वहां पर आपको 3 ऑप्शन नज़र आएंगे। आपने ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करना है ताकि आप हमारे चैनल की कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएँ। तो चलें दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की मज़ीद तफसील की तरफ। दोस्तों, ओमान की वजारत दाखिला ने एक एक्सिक्यूटिव आर्डर पास किया है 92/2019, और उस आर्डर में वजारत दाखिला ने एक मुकम्मल प्रोसेस बताया है उन अफराद के लिए जो कि ओमानी नहीं है और ओमानी कौमियत हासिल करने में दिलचस्पी रखते हैं और ओमानी पासपोर्ट हासिल करना चाहते हैं। तो उनको इस क्राइटेरिया के मुताबिक सब चीज़ें मुकम्मल पूरी करनी होंगी। दोस्तों, उन सब की तफसीलात मैं आपको इस वीडियो में गाहे बगाहे बताता जाऊंगा। आपने इस वीडियो को आगे पीछे करके नहीं देखना, आपने मुकम्मल इस वीडियो को, जब आप इस वीडियो को स्टार्ट कर लें तो लाजम आखिर तक देखें ताकि आप कोई भी क्राइटेरिया का पार्ट मिस ना कर सकें। दोस्तों, सबसे पहले तो आपने मिनिस्ट्री से एक एप्लीकेशन फॉर्म लेना है और उस फॉर्म की फ़ीस है 600 रियाल ओमानी। ये फॉर्म की फ़ीस उन अफराद के लिए है जो खारजी हैं, न्यू हैं, और अगर किसी ओमानी ने किसी खारजी औरत के साथ शादी कर रखी है लेकिन उसके पास ओमानी नेशनैलिटी मौजूद नहीं है तो उसके लिए इस फॉर्म की फ़ीस है 300 रियाल ओमानी। वो ओमानी चाहे उस औरत को तलाक ही क्यों ना दे चुका हो, लेकिन फिर भी उसकी फ़ीस होगी 300 रियाल ओमानी। ये फॉर्म हासिल करने से पहले इसकी चंद शर्तें हैं जो लाजम आपको पूरी करनी होंगी। नंबर 1, उस शख्स को ये सबूत फराहम करने होंगे मिनिस्ट्री को कि वो इस वक्त ओमान में रह रहा है और ओमान के अंदर ही काम कर रहा है। नंबर 2, और ना ही उस शख्स के खिलाफ अदालत में कोई मुकदमा चल रहा है और ना ही कोई केस रजिस्टर है, यानी मौजूदा तौर पर, वक्ती तौर पर ना ही कोई केस उसके खिलाफ मौजूद है पुलिस स्टेशन में। नंबर 3, उस शख्स का मेडिकल बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। उस शख्स को कोई भी ऐसी बीमारी नहीं होनी चाहिए जो मेल जोल के ज़रिए दूसरे अशखास में फैल सकती हो। अगर किसी शख्स को लाहक मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां हैं, टीबी, एड्स वगैरह, जो कि किसी के साथ टच होने से, किसी के साथ रिलेशनशिप से दूसरे में ट्रांसफ़र हो जाए, तो वो लोग इस एप्लीकेशन फॉर्म हासिल करने के काबिल नहीं हैं और ना ही उनको ओमान की नेशनैलिटी, ओमान की कौमियत मिलेगी। इसलिए वो अफराद इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई ना करें। दोस्तों, वजारत दाखिला के आर्डर नंबर 92/2019 के मुताबिक जो भी शख्स ओमानी सिटीज़नशिप, ओमानी कौमियत हासिल करना चाहता है, उसकी फ़ीस तो होगी 600 रियाल ओमानी। और अगर उसी शख्स की वाइफ या उसकी बेवा ओमानी कौमियत हासिल करना चाहती है तो उसके लिए फॉर्म फ़ीस होगी 300 रियाल ओमानी। एक ओमानी औरत के कम उम्र बच्चे को अगर ओमान की नेशनैलिटी हासिल करनी पड़ जाए तो उसकी भी फ़ीस होगी 300 रियाल ओमानी। दोस्तों, वो इसलिए कि आपने अक्सर सुना होगा कि फ़लाँ बंदे ने फ़लाँ ओमानी लड़की से शादी कर ली, फ़लाँ बंदे ने फ़लाँ औरत से शादी कर ली। ओमानी से ये कानून उनके लिए है।
اور دوستو جو بھی شخص عمانی قومیت کے لیے اپلائی کرتا ہے 600 ریال وہ پے کرتا ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ وہ عمان کے قانون کے مطابق پورا نہیں اترتا تو اس کو ریٹرن جو پیسے ملیں گے وہ ملیں گے اس کو 200 ریال عمانی. وہ اس نے جتنے بھی فیس فارم کی پے کی ہوگی اس میں سے اس کو 200 عمانی ریال ہی ریٹرن ملیں گے. جو بھی شخص عمانی نیشنلٹی حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے پاس یہ والے ڈاکومنٹ مسٹ ہونے چاہیے، تب ہی وہ عمانی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتا ہے. نمبر 1 دوستو جو بھی شخص اپلائی کرنا چاہتا ہے، جو بھی اپلائی کر رہا ہے عمان نیشنلٹی عمان قومیت کے لیے، اس شخص کے پاسپورٹ کی ایک عدد فوٹو کاپی اور اس شخص کے پاسپورٹ کے اوپر عمان کا ویلڈ ویزا ہونا لازمی ہے، ویزا ختم ہوا نہ ہو. نمبر 2 اس شخص کے پاس اپنا خود کا شناسی کارڈ ہونا لازمی ہے یا پھر حکومت سے منظور شدہ کوئی بھی کارڈ کی کاپی چل جائے گی ڈاکومنٹ کے ساتھ. نمبر 3 اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کی شادی کا سرٹیفکیٹ اور اس کی بیوی کے پاسپورٹ کی فوٹو کاپی، اور اگر اس شخص کے بچے بھی ہیں تو ان سب کے پاسپورٹ کی، ان سب کے ڈاکومنٹ کی فوٹو کاپیاں ساتھ میں لگیں گی. نمبر 4 اگر اس شخص نے کسی عمانی لڑکی کے ساتھ شادی کر رکھی ہے تو اس شادی کا سرٹیفکیٹ ایک تو عمان سے لگے گا اس کے ساتھ میں، اور ایک وہ شخص جس بھی کنٹری کا ہے، جس بھی ملک کا ہے، اس ملک سے بھی اس شادی کا سرٹیفکیٹ ساتھ میں ہونا لازمی ہے فوٹو کاپی کی صورت میں. نمبر 5 جو بھی شخص اپلائی کر رہا ہے اس کا خود کا میڈیکل وہ بھی بالکل صحیح ہونا چاہیے، اسے کوئی بھی خطرناک مضر بیماری نہ ہو. نمبر 6 اس شخص کی ماہانہ کمائی کتنی ہے اس کا ثبوت چاہیے اس کے سپانسر کے ریلیٹڈ، یعنی اس کا سپانسر ایک لیٹر دے گا کہ یہ شخص ماہانہ اتنی کمائی کر رہا ہے، وہ بھی ان ڈاکومنٹ کے ساتھ میں لازم لگے گا. نمبر 7 اس شخص کو جانا پڑے گا اپنے ملک کی ایمبیسی میں اور وہاں سے ایک لیٹر حاصل کرنا ہوگا اپنے پاسپورٹ کے ریکارڈنگ کے یہ بالکل صحیح پاسپورٹ ہے، بالکل صحیح آدمی ہے، اس کی بھی ایک عدد فوٹو کاپی لگے گی ان ڈاکومنٹ کے ساتھ. نمبر 8 اس شخص نے جتنے بھی اپنے بچے بتائے ہیں ان سب کی ویریفیکیشن، ان سب کا کلیریفیکیشن کروانا پڑے گا منسٹری سے، ان کے جو بھی ڈاکومنٹ ساتھ لگائے ہیں اس شخص نے. نمبر 9 جو بھی شخص عمانی نیشنلٹی حاصل کر لے گا اسے جانا پڑے گا دوبارہ منسٹری میں اور وہاں پر جا کر اسے اپنا عمانی پاسپورٹ کلیکٹ کرنا ہوگا. نمبر 10 جو بھی شخص عمانی نیشنلٹی حاصل کر لیتا ہے اس کو زیادہ عرصے تک عمان میں رہنا ہوگا، تب ہی اس کی عمان کی نیشنلٹی باقی رہے گی. اس کی بھی لمٹ میں آپ کو آگے جا کر بتاتا ہوں کہ کتنی دیر وہ عمان میں رہے گا تو اس کی نیشنلٹی برقرار رہے گی، اور کتنے عرصے تک وہ عمان سے آؤٹ رہے گا تو اس کی نیشنلٹی کو خطرہ ہو سکتا ہے. نمبر 11 قانونی آرٹیکل کے مطابق جو شخص بھی عمانی نیشنلٹی حاصل کر لے گا، عمان کی قومیت حاصل کر لے گا، اس کو جانا ہے دوبارہ منسٹری میں تاکہ ان کی باقی شرائط و ضوابط کو پورا کر سکے. اس شخص کے جتنے بھی بچے ہیں ان کو آٹومیٹکلی طور پر 6 منتھ کے بعد، 6 مہینہ کے بعد عمانی پاسپورٹ مل جائے گا. نمبر 12 جو شخص بھی عمانی سٹیزن شپ کے لیے، عمانی قومیت کے لیے پروسیس کر رہا ہوگا اس شخص کو لازمی طور پر عربی میں ٹیسٹ پاس کروانا ہوگا منسٹری کے ریکارڈنگ، یعنی منسٹری اس کا ٹیسٹ لے سکتی ہے یا وہ لکھنے کے حوالے سے یا پھر وہ انٹرویو کے ذریعے، لیکن اس کی عربی مسٹ ہونی چاہیے. تو جو شخص بھی عمانی نیشنلٹی حاصل کر لیتا ہے یا کر لیتی ہے وہ شخص نیشنلٹی ملنے کی تاریخ سے لے کر آگے آنے والے 10 سالوں تک عمان سے 6 مہینے سے زیادہ آؤٹ نہیں رہ سکتا. اگر 10 سالوں میں 6 مہینے سے زیادہ وہ عمان سے آؤٹ رہے گا تو اس کو منسٹری کی طرف سے ایک لیٹر ملے گا
اور اس لیٹر کے مطابق ہو سکتا ہے اس کی عمانی نیشنلٹی کینسل ہو جائے یا خطرے میں پڑ جائے۔ جی تو دوستو، یہ تھی ایک عمانی نیشنلٹی، عمان کی قومیت حاصل کرنے کے بارے میں ایک انفارمیٹیو ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازم شیئر کریں۔ ہم ملیں گے آپ سے کسی ایسی ہی دوسری معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔